बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा और तालबात अस्सलामु अलैकुम। तो अज़ीज़ तलबा, हम नज़्म इस्लामी मसावात पढ़ रहे हैं। तो आज अभी इस वक्त मैं इस्लामी मसावात का चौथा बंद आपके सामने पढ़ूँगा। इस्लामी मसावात चौथा बंद है। कहाँ बंदगाने ज़लील और कहाँ बंदगाने ज़लील और कहाँ वो बसर करते हैं बेगमे कूफ तो ना वो पहनते नहीं जो समूरो के तां वो मकान रखते हैं रश के खुल्दे जना वो नहीं चलते वो बेसवारी कदम बर नहीं रहते बेनगमा वो साज दम बर। तो इसमें मुश्किल अल्फाज के मानी जो है वो पहले मैं तलबा आपको बताऊंगा कि बंदगाने ज़लील यहाँ शायर से मुराद अदना तबके के लोग, आम लोग मुराद ले रहा है। तो इसी तरह आगे लफ्ज़ आता है बेगमे कूवतो ना वो, कूवतो ना खुराक और रोटी, बेगम बग़ैर किसी गम के, बग़ैर सोच के, बग़ैर अंदेशे के, जो सवाए समूरो कतां समूर, ये बर्फ़ानी जानवरों की खाल का बना हुआ कीमती कपड़ा, रेशमी कपड़ा समूर उसे कहा जाता है। और कतां ये भी एक बारीक रेशमी कपड़ा है जो बहुत ज़्यादा नरम व मुलायम होता है। रश के खुल्दे जना हमेशा रहने वाली जन्नत, रश्क यानी रश करना। तो यहाँ ये इकट्ठी तरकीब है, रश के खुल्दे जना यानी हमेशा रहने वाली जन्नत भी जिस पर रश करे। तो आगे लफ्ज़ आ रहा है बेसवारी यानी बग़ैर गाड़ी के। मुराद ये है कि वो बेसवारी नहीं चलते, कि वो कदम बार भी एक कदम भी सवारी के बग़ैर सफ़र नहीं करते। बेनगमा व साज़ यानी साज़ और आवाज़ के बग़ैर, रक़्स व सरूद के बग़ैर, नगमे गाने के बग़ैर। तो यहाँ शायर जो इस शेर में कह रहा है कि कहाँ बंदगाने ज़लील और कहाँ वो, यानी उन लोगों के बारे में, वो उमरा तबका, अमीर लोग, साहिब इख्तियार, कि जब उनके अखलाक बिगड़ जाते हैं तो ऐसी कौमें तबाह बर्बाद हो जाती हैं। तो उन्हीं के रवैयों के बारे में शायर यहाँ बयान करता है कि ये अपने आप को आम लोगों से बरतर समझते हैं। वो कहते हैं कि कहाँ आम लोग कि जिनके पास खाने पीने के लिए भी कुछ नहीं होता, और कहाँ वो जिन्हें हर तरह की आसाइश और सहूलत मैसर है, कि वो उन जैसे किस तरह हो सकते हैं। और यहाँ तक कि इनके पास इस तरह वाफर माल व दौलत, आसाइशें, सहूलतें, दौलत इस कदर होती है कि ये बग़ैर किसी फ़िक्र, अंदेशे और गम के हर वक्त रुपया पैसा खर्च करते रहते हैं बग़ैर किसी ज़रूरत के, बिला वजह। और फिर इन्हें कोई अंदेशा भी नहीं होता कि ये माल व दौलत कहाँ से आया है, किधर जाएगा, किस तरह खर्च करें। और फिर हमेशा रेशमी लिबास, कीमती लिबास पहनते हैं कि आम लोगों को तन ढांकने के लिए कपड़ा भी नहीं मिलता, लेकिन ये हमेशा ज़र्क बर्ग लिबास पहनते हैं। और फिर इनके मकान भी आम मकान नहीं होते, बड़े बड़े खूबसूरत महल इन्होंने अपने रहने के लिए बना रखे होते हैं। यहाँ तक कि ऐसे हसीनो जमील कि जन्नत जो है वो भी उनसे रश करे, गोया जन्नत से भी इनके घर जो है वो हसीन होते हैं। और फिर ये इतने तन आसान हो जाते हैं, इतने नाजुक मिजाज हो जाते हैं कि एक कदम भी बग़ैर सवारी के चलना इन्हें गवारा नहीं होता। और इसी तरह ये वो लोग हैं कि जो साज़ और आवाज़ के बग़ैर एक लम्हा भी नहीं गुजारते, कि रुपये पैसे और दौलत की फरावानी की वजह से ये ऐशो इशरत में पड़ जाते हैं और हर वक्त रक़्स व सरूद की महफ़िलें सजाए रखते हैं। और वो कौम जो इस तरह रक़्स व सरूद की महफ़िलें सजाए रखे, फ़जूल कामों में रुपया पैसा खर्च करे, तो ऐसी कौम कभी भी तरक्की नहीं कर सकती, कि उस कौम को एक ना एक दिन ज़वाल का शिकार होना पड़ता है। अब यहाँ अगर देखें आप बरसगीर कि जहाँ मुसलमानों ने, और फिर मुगलिया दौर कि जहाँ मुगलों ने 350 साल तक हुकूमत की है, तो उनकी हुकूमत छिनने का सबब सिर्फ़ और सिर्फ यही था, ये राग रंग और इसी तरह की ऐश व इशरत में पड़ने की वजह से आखिर उन्हें इस हुकूमत से
ہاتھ دھونے پڑے۔ لیکن افسوس کہ آج بھی مسلمانوں نے تاریخ سے سبق نہیں سیکھا کہ آج اگر دیکھیں ہمارے اس ملک میں بھی جو امیر طبقہ ہے، جو امیر لوگ ہیں، ان کے آج بھی وہی رویے ہیں، وہی ان کا انداز ہے، وہی طرز زندگی ہے۔ اور اگر آج بھی ہم نے سبق نہ سیکھا تو ہماری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں، کیونکہ علامہ اقبال نے بھی کہا ہے، میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول تاؤسر باب آخر، کہ ہمیشہ قومیں جو ہیں وہ وہی ترقی کرتی ہیں کہ جو اپنی طاقت کو بڑھائیں، اور وہ قومیں جو راگ رنگ کی محفلیں سجائے وہ ہمیشہ ختم ہو جاتی ہیں۔ اور افسوس اسی بات پر شاعر کر رہا ہے کہ یہ مسلمان کہ جو اسی وجہ سے اس سے پہلے انہیں زوال کا شکار ہونا پڑا، آج پھر وہی اسی طور پر چل رہے ہیں۔ اور اب اس نظم کا میں آخری بند آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ یہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا کہ ہے ساری مخلوق کنبہ خدا کا، وہی دوست ہے خالق دوسرا کا، مخلوق سے ہے جس کو رشتہ ولا کا، یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان کہ کام آئے دنیا میں انسان کے انسان۔ تو گویا یہ آخری بند ہے اس نظم کا، اسلامی مساوات کا۔ تو یہاں اس بند میں مولانا الطاف حسین علی جو بنیادی مقصد ہم تک پہنچانا چاہتے ہیں اسلامی مساوات کا، برابری کا، تو وہ انہوں نے اس کا نچوڑ اس بند میں پیش کر دیا ہے۔ تو مولانا الطاف حسین علی کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب، ہدایت والی کتاب قرآن مجید کا یہ پہلا سبق تھا، یہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا کہ ہے ساری مخلوق کنبہ خدا کا، کہ ساری مخلوق اللہ تعالیٰ کا ایک کنبہ ہے۔ گویا یہ اس حدیث کی طرف اشارہ ہے کہ جس میں کہا گیا ہے کہ ساری مخلوق اللہ تعالیٰ کا کنبہ ہے، اور جو اس کے کنبے سے محبت کرے گا اللہ تعالیٰ اسے ہی پیار کرے گا، وہ اللہ تعالیٰ کو عزیز ہوگا۔ تو شاعر بھی یہی کہتا ہے، شاعر نے یہاں اس بند میں ہمیں انسانیت کا درس دیا ہے، دوسرے انسانوں کے دکھ درد بانٹنے کا، دوسروں کا احساس کرنے کا، کہ وہی اللہ تعالیٰ کا دوست ہے کہ جو اس کے کنبے کے ساتھ پیار اور محبت سے پیش آئے، اور پھر یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان کہ کام آئے دنیا میں انسان کے انسان کی۔ اصل دین، اصل عبادت یہی ہے کہ ایک انسان دوسرے انسانوں کے کام آئے، دوسروں کے دکھ درد بانٹے، کہ یہی عبادت ہے کہ جیسے شاعر نے کہا ہے، رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ، وہ لوگ کبھی ٹوٹ کر بکھرا نہیں کرتے۔ اور یہی انسانیت ہے کہ انسان دوسروں کے دکھ درد بانٹے، دوسروں کے کام آئے، اسی لیے انسان کو تخلیق کیا گیا ہے۔ اور یہی جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی کہا ہے کہ جو زمین پر رحم کرے گا اس پہ آسمان پر اس پر رحم کیا جائے گا، آخرت کے دن اسی پر رحم کیا جائے گا۔ کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ لیکن یہی انسانیت جو ہے کہ انسان بننا یہ انسان کے لیے مشکل ہے، کہ اسی لیے مرزا غالب نے بھی کہا ہے کہ بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ تو بیٹا یہ آج اسلامی مساوات نظم آپ کی مکمل ہوگی۔ اب آپ نے اس کا خلاصہ بھی یاد کرنا ہے، اور ساتھ اس کی تشریح جو ہے وہ بھی یاد کرنی ہے اور لکھ کر بھیجنی ہے۔ شکریہ، خدا حافظ۔